अस्सलाम वालेकुम। हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक इससे पहले तुम 10 निशानियां नहीं देख लोगे। फरमाया वो 10 निशानियां ये हैं: धुआं, दज्जाल, दाबा, सूरज का मगरिब से तुलू होना, ईसा इब्ने मरियम का नजूल, याजूज और माजूज, 3 मकामात पर जमीन का धंसना। एक धंसना मशरिक में होगा, एक मगरिब में और एक जजीरा अरब में होगा। इसके बाद यमन से आग निकलेगी और लोगों को मैशर की तरफ हांक कर ले जाएगी और वहाँ जमा करेगी। इनमें से कुछ निशानियों का जिक्र हम अपनी पिछली वीडियोस में कर चुके हैं। क़यामत की वो निशानी जिसके बाद किसी को उसका ईमान लाना नफा न देगा और जमीन में से एक जानवर का ज़ाहिर होना, ये हम आपको बताएंगे क़यामत की निशानियों के इस आखिरी हिस्से में। क्वाइट इन्फॉर्मेटिव की क़यामत की निशानियों की सीरीज की आखिरी किस्त में खुशामदीद। हदीस मुबारका में जिन 10 निशानियों का जिक्र है उनमें से एक अहम निशानी सूरज का मगरिब से तुलू होना है। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 चीजें हैं जब उनका ज़हूर हो जाएगा तो उस वक्त किसी शख्स को उसका ईमान लाना कोई नफा नहीं देगा जो पहले से ईमान न रखता हो या उसने अपने ईमान के दौरान कोई नेकी ना की होगी। सूरज का मगरिब से तुलू होना, दज्जाल और दाबतुल अर्श। एक और मकाम पर हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने सूरज के मगरिब से तुलू होने से पहले तौबा कर ली, अल्लाह ताला उसकी तौबा कबूल फरमाएंगे। हजरत अब्दुल्ला से रवायत है कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक ऐसी हदीस सुनी जिसको मैं भूला नहीं। मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, सबसे पहले जाहिर होने वाली निशानी सूरज का मगरिब से तुलू होना है और 3 चढ़े लोगों के सामने दाबतुल अर्ज का निकलना है। इनमें से जो भी निशानी पहले जाहिर होगी दूसरी उसके बाद जल्द नमूदार हो जाएगी। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह नाम में फरमाया, क्या ये लोग इस अमर के मुंतजिर हैं कि उनके पास फरिश्ते आए या उनके पास आपका रब आए या आपके रब की कोई बड़ी निशानी आए। जिस रोज आपके रब की कोई बड़ी निशानी आ पहुंचेगी, किसी ऐसे शख्स का ईमान उसके काम ना आएगा जो पहले से ईमान ना रखता हो या उसने अपने ईमान में कोई नेक अमल नहीं किया होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए कि तुम मुंतजिर रहो, हम भी मुंतजिर हैं। हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन पूछा, जानते हो ये सूरज कहाँ जाता है? सहाबा ने जवाब दिया, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये चलता रहता है यहाँ तक कि अर्श के नीचे अपने जाए बरकरार पर पहुँच जाता है, फिर सजदे में चला जाता है और वहाँ मुसलसल इसी हालत में रहता है, हत्ता कि उसे कहा जाता है उठो, जहाँ से आए थे वहाँ लौट जाओ, तो वो वापस अपने मतलब से तुलू होता है। फिर एक दिन सूरज चलेगा और लोग इसे मामूल से हटी हुई कोई चीज नहीं पाएंगे, हत्ता कि ये अर्श के नीचे अपने जाए बरकरार पर पहुँचेगा तो उसे कहा जाएगा बुलंद हो और मगरिब से तुलू हो, तो वो अपने मगरिब से तुलू होगा। इसी के मुतालिक अल्लाह ताला ने सूरह यासीन में फरमाया, वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़रिन लहा, जिसका तर्जुमा है सूरज का इस्तिक़रार अर्श आज़म के नीचे है। ये सूरज का मगरिब से निकलना क़यामत की बड़ी निशानी है और अनकरीब आने वाली है। अभी तौबा का दरवाजा खुला हुआ है, जिस दिन सूरज मगरिब से निकलेगा उस दिन तौबा का दरवाजा बंद कर दिया जाएगा, फिर उस वक्त जो भी तौबा करेगा कबूल नहीं होगी। अल्लाह ताला तमाम ईमान वालों को सही मानों में अपने गुनाहों से सच्ची और पक्की तौबा करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। सैयदना अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक तुम यहूदियों से क़िताल नहीं कर लोगे। यहूदी बचने के लिए दौड़कर पत्थर के पीछे पनाह लेगा, लेकिन वो पत्थर यूं बोलेगा, ए अल्लाह के बंदे, ए मुस्लिम, ये यहूदी मेरे पीछे है। और क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक तुम ऐसी कौम से क़िताल नहीं कर लोगे जिनके जूते बालदार होंगे। सैयदना इब्ने सादी से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक दुश्मन से लड़ाई जारी रहेगी उस वक्त तक हिजरत मुनक़ते नहीं हो सकती। और सैयदना अब्दुल्ला से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हिजरत की 2 किस्में हैं, एक ये कि तुम बुराइयों को तर्क कर दो और दूसरी ये कि तुम अल्लाह ताला और उसके रसूल की तरफ हिजरत करो। तब तक हिजरत का सिलसिला मुनक़ते नहीं होगा और तौबा उस वक्त तक कबूल होती रहेगी जब तक सूरज मगरिब की तरफ से तुलू नहीं हो जाता। जब सूरज मगरिब की तरफ से तुलू हो जाएगा तब हर दिल में जो कुछ होगा कुफ्र या ईमान और अमल की सूरत में उस पर मोहर लगा दी जाएगी। उस वक्त लोगों को अमल से बेनियाज कर दिया जाएगा। एक और निशानी जिसके जाहिर होने में कोई भी शुबा नहीं है वो दाबतुल अर्ज का निकलना है। एक ज़ईफ हदीस में है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के करीब ज़मीन से दाबतुल अर्ज निकलेगा, जिसके पास सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी और मूसा अलैहिस्सलाम का असा होगा। वो इस असा से मोमिन के चेहरे को रोशन करेगा और अंगूठी के जरिए काफिर की नाक पर मोहर लगा देगा। सूरह नमल की बहुत सारी आयात हैं इसके बारे में, जिसमें इरशाद बारी
تعالیٰ ہے، اور جب ہماری بات پوری ہونے کا وقت آن پہنچے گا تو ہم ان کے لیے زمین سے ایک جانور نکالیں گے جو ان سے کلام کرے گا، جو لوگ ہماری آیات پر ایمان نہیں لاتے تھے۔ ایک اور آیت میں، اور جس دن ہم ہر امت میں سے ان لوگوں کے گروہ کو جو ہماری آیات کو جھٹلاتے تھے گھیر لائیں گے، پھر وہ سب کے سب الگ کر دیے جائیں گے۔ ایک اور جگہ ارشاد ہوتا ہے، جب سب کے سب آ جائیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، تم نے میری آیات کو پوری طرح سمجھے بغیر ہی جھٹلا دیا تھا، اور یہ بھی بتاؤ کہ تم کیا کچھ کرتے رہے، اور انہوں نے جو ظلم کیا تھا اس کی وجہ سے ان پر عذاب کی بات پوری ہو جائے گی، چنانچہ وہ کچھ نہ بول سکیں گے۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے رات اس لیے بنائی کہ وہ اس میں آرام حاصل کر سکیں، اور دن اس طرح بنایا کہ اس میں چیزیں دکھائی دیں؟ یقیناً جو لوگ ایمان لائے ہیں اس میں ان کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ ایک اور جگہ ارشاد ہوتا ہے، اور جس دن سور پھونکا جائے گا تو زمینوں اور آسمانوں کے سب رہنے والے گھبرا اٹھیں گے سوائے ان کے جنہیں اللہ چاہے گا، اور سب اس کے سامنے جھکے ہوئے حاضر ہوں گے۔ اور آپ پہاڑوں کو دیکھ کر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اپنی جگہ جمے ہوئے ہیں، حالانکہ اس وقت یہ بھی بادلوں کی طرح اٹھتے پھریں گے۔ یہ سب اللہ کی قدرت کا کرشمہ ہے جس نے ہر چیز کو مضبوط بنایا ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ اس سے باخبر ہے۔ جو نیکی کے ساتھ حاضر ہوں گے ان کے لیے اس سے بہتر بدلہ ہے، اور وہ اس دن کی گھبراہٹ سے بے خوف ہوں گے۔ اور جو برائی کے ساتھ آئیں گے تو وہ اونڈے منہ آگ میں جھونک دیے جائیں گے کہ تم کو بدلے میں وہی مل رہا ہے جو تم کرتے رہے ہو۔ زمین سے جانور یعنی دابۃ الارض کے نکلنے کا ذکر بعض احادیث میں بھی آتا ہے، لیکن ان صحیح روایات میں جانور کی تفصیلات اور صفات نہیں ہیں۔ جن روایات میں جانور کی کچھ صفات بیان ہوئی ہیں وہ حد صحت تک پہنچی ہوئی نہیں ہے، لہٰذا ہم یہاں ان صفات کا صرف جائزہ لیتے ہیں، اس لیے کہ کسی جانور کا طول اگر 7 گز ہو، یا اس کا روئیں والا ہونا، یا داڑھی والا ہونا، یا اس کا سر بیل جیسا ہونا، یا اس کی آنکھیں خنزیر جیسی ہونا، یا اس کے سینگ 12 سنگے، یا اس کی گردن آہو کی طرح ہونا، یا اس کا سینہ شیر جیسا ہونا، یا اس کا رنگ چیتے کی طرح ہونا، یا اس کے دونوں پہلو بلی کی طرح ہونا، اور اس کی دم دمبے کی طرح ہونا، اس کے پاؤں اونٹ کی طرح ہونا، اور پروں اور کھروں والا ہونا کوئی عام بات نہیں ہے۔ یہ وہ اوصاف ہیں مفسرین پریشان ہوئے۔ بس ہمیں چاہیے کہ قرآن اور صحیح حدیث پر اکتفا کریں اور یہ عقیدہ رکھیں کہ علامات قیامت میں سے ایک یہ ہے کہ اس قسم کا جانور نکلے گا، اور یہ اس وقت ہوگا جب توبہ کے دروازے بند ہو جائیں گے۔ اس وقت جو لوگ ہوں گے ان پر فیصلہ اٹل ہو جائے گا، اور اب ان کے لیے توبہ کا کوئی موقع نہ ہوگا۔ بس اب جو لوگ جس حالت اور جس عقیدے پر ہوں گے ان کے بارے میں فیصلہ کر دیا جائے گا۔ اس وقت یہ جانور نکلے گا، ان کے ساتھ بات کرے گا، جبکہ عموماً جانور بات نہیں کرتے، یا پھر ہم ان کی باتوں کو نہیں سمجھ سکتے، لیکن تب تمام لوگ اس جانور کی باتوں کو سمجھیں گے اور جان جائیں گے کہ یہ وہی معجزہ ہے جسے قیامت سے قبل آنا تھا۔ قیامت کی ایک اور بڑی نشانی دھوئیں کا نکلنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ طوفان میں فرماتے ہیں کہ تم اس دن کا انتظار کرو جب آسمان دعا ظاہر کرے گا اور جو لوگوں کو ڈھانپ دے گا، یہ دردناک عذاب ہے۔ سورہ رحمان میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم پر آگ کا شعلہ اور دھواں چھوڑ دیا جائے گا، پھر تم مقابلہ نہ کر سکو گے۔ یہ دونوں چیزیں یکے بعد دیگری انسانوں اور جنوں پر اس حالت میں چھوڑی جائیں گی جبکہ وہ اللہ تعالیٰ کی بازپور سے بچ کر بھاگنے کی کوشش کریں گے۔ ایک اور نشانی عرض حجاز سے آگ کا نکلنا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک عرض حجاز سے آگ نہیں نکلتی اور بصرہ کے اونٹوں کی گردنیں روشن نہیں ہو جائیں۔ یہی وہ تمام بڑی نشانیاں ہیں جن کے بعد قیامت ہے۔ جب یہ رونما ہونے لگیں گی تو قیامت کے آنے میں زیادہ وقت نہ رہے گا۔ ان تمام نشانیوں کا ذکر حدیث میں ملتا ہے، چنانچہ ان کے ظاہر ہونے میں کوئی شبہ نہیں۔ یہ تمام نشانیاں کب ظاہر ہوں گی اس کا علم اللہ تعالیٰ کو ہی ہے، تو ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری مدد فرمائے، ہم سب کو اس وقت سے پہلے اس کی تیاری کی توفیق دے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے کوائٹ انفارمیٹیو کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔